वेलकम बैक। आज हम बात कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रद्द अमल पर। इस वक्त मेरे साथ लाइन पे मौजूद हैं सेनेटर तारिक अजीम साहब, जो कि मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर इंफॉर्मेशन रह चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम तारिक अजीम साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। तारिक अजीम साहब, ये जो पीपल्स पार्टी का इतना कॉन्फ्रंटेशनल बिहेवियर है आफ्टर द सुप्रीम कोर्ट वर्डिक्ट, तो इस पे आप क्या कहेंगे? देखिए जी, सारी पाकिस्तानी अवाम, सारी कौम इसकी मुंतजर थी कि एक आज़ाद अदलिया क्या फैसला करती है, और बाय एंड लार्ज आपने देखा कि सब लोगों ने उसको वेलकम किया, इसका खैर मकदम किया है। अब अगर कोई भी पार्टी जो है वो एक जो नॉर्मल पब्लिक रिएक्शन है उसके खिलाफ बात करते हैं, एक तरफ तो वो कहते हैं जी कि हम आज़ाद अदलिया चाहते हैं, हम चाहते हैं कि जो भी उनके फैसले हों वो पब्लिक गुड में हो उसके, लेकिन जब उनकी अपनी बारी आती है, जब उनके खिलाफ कोई फैसला आता है तो उसको फिर वो एक्सेप्ट नहीं करते। तारिक अजीम साहब, जब आपकी हुकूमत थी तब यही चीफ जस्टिस जो थे इनको हटाया गया। यू फाइंड कि इनकी जजमेंट्स जो हैं ये अवाम को विदाउट एनी क्वेश्चन एक्सेप्ट करनी चाहिए? जी बिल्कुल, मेरा नहीं ख्याल किसी ने इनकी जो जजमेंट है उसके खिलाफ बात की हो कि वो जस्टिफाइड नहीं थी जजमेंट। एवरीबॉडी एक्सेप्टेड के जो भी थी, इसी वजह से आपने देखा किसी ने जाके एनआरओ को कोई जाके डिफेंड भी नहीं किया। जी तारिक अजीम साहब, लेकिन इसका बार बार जिससे भी हम बात करते हैं ये जो है ये पूरा जो है ये आपकी गवर्नमेंट के ऊपर इल्ज़ाम आता है, और वो कहते हैं कि ये परवेज़ मुशर्रफ साहब का कानून था और उन्होंने अपनी सदारत के लिए ये सारा कुछ किया। तो डू यू हैव एनीथिंग टू से ऑन दिस? इसमें खाली परवेज मुशर्रफ साहब ने नहीं, इसमें परवेज मुशर्रफ साहब और शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहबा ने, जिनके आपस में जो बातचीत हो रही थी, पहले तो उन्होंने डे वन से इनकार किया कि उनकी कोई मुलाकात भी हो रही है, उसके बाद जाके बहुत लेट जाके दोनों ने माना कि जी आपस में मुलाकातें इनकी हुई हैं। और हमारी तरफ से भी जो था वो हमारी पार्टी के जो चीफ थे और मुशाहिद काम कर रहे थे, दूसरी तरफ से उनके पार्टी के चीफ मखदूम साहब और राजा परवेज अशरफ जो सेक्रेटरी के थे, ये आपस में बातचीत कर रहे थे। किसी को नहीं पता चलने दिया, पार्टी में भी और ना हुकूमत में किसी ने पता चलने दिया। आपसे पूछूंगी व्हाट डू यू हैव टू से? ये तो लगता है कि तमाम कुव्वतें एक तरफ थी और आपकी पार्टी और आपकी क़यादत बिल्कुल आइसोलेटेड थी, लेकिन फिर ऐसे हालात हुए कि आप लोगों ने भी एडवांटेज लिया और वापस आ गए। एनआरओ जो है उससे हमने एडवांटेज ना लिया, लेकिन मेरा ख्याल है कि हुकूमत को बेनज़ीर साहबा को जब उन्होंने अलाउ कर दिया कि वो वापस आ जाएं, उसके बाद इनको रेजिस्ट करने का, सऊदी अरेबिया को रेजिस्ट करने का कोई जवाब ना रहा हुकूमत के पास। तो और एवरी टाइम एक्सटर्नल फोर्सेस आर इन्वॉल्वड, जैसे ये कह रहे हैं अमेरिका और बरतानिया वर, यू नो। तारिक साहब इस बात की मेरा ख्याल है गवाही देंगे कि जब मियां साहब को सितंबर में डिपोर्ट किया गया है तो उसी वक्त सऊदी अरेबियन गवर्नमेंट ने पाकिस्तानी गवर्नमेंट को बता दिया था कि हम मियां नवाज शरीफ को यहाँ पर रोक नहीं पाएंगे। अच्छा। और मियां नवाज शरीफ विल बी अलाउड टू गो बैक टू पाकिस्तान। यहाँ मैं आपसे पूछूंगी कि जो ख्वाजा साहब कह रहे हैं कि आपको भी इस बात का पता होगा और होना चाहिए कि सऊदी अरेबियन गवर्नमेंट ने इंडेफिनेटली मियां साहब को रखने की कोई बात नहीं की, तो इज दैट करेक्ट? लेकिन जी जब मैं ख्वाजा साहब से एग्री करता हूं कि जब एक बार कहा जा रहा, खुद प्रेसिडेंट मुशर्रफ कह चुके थे, बारहा कह चुके थे कि हम ये दोनों लीडरान को वापस नहीं आने देंगे, बल्कि बाद में उन्होंने यहाँ तक कहा कि मुझे जो है इस चीज पे मिसगाइड किया गया, कि मुझे तो ये बताया गया था कि इलेक्शंस के बाद बेनज़ीर को अलाउ किया जाएगा, वेयर एज बेनज़ीर साहबा ने कहा कि हमने कहा था कि आपके इलेक्शन के बाद मैं वापस आऊंगी। तो मैंने जनरल इलेक्शन की बात नहीं की। उसके बाद जो बात कर रहे हैं ख्वाजा साहब वो बिल्कुल ठीक है कि जब आपने अलाउ कर दिया बेनज़ीर साहबा को वापस आने का, तो फिर सऊदीज का जो था वो जस्टिफाइड थे कि जी अब आपने उनको अलाउ किया है तो हम कैसे इनको होल्ड कर सकते हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं कि जी ये जनरल साहब को किसने मिसलीड किया? इसमें कौन इन्वॉल्व था सबसे ज्यादा जो इसमें सारी डील कर रहे थे पीपल्स पार्टी के साथ? देखिए उसमें जो लोग थे उसका जो नाम सामने आते हैं वो तो आपको भी पता है। कुछ लोग जो उनके क्लोज जो उनके थे, जिसमें एक बिजनेसमैन है लाहौर के, उनका भी नाम आता है। जो हमारे नेशनल सिक्योरिटी के चीफ थे तारिक अजीम साहब, उनका भी नाम आता है। अब चूंकि इतनी हश हश ये सारी बातें हो रही थी, जैसे मैंने अर्ज किया कि उस वक्त तो अगर बात आप करते थे पीपल पार्टी वालों से तो वो भी कहते थे जी कोई मीटिंग तक नहीं हमारी हुई, आप क्या बात कर रहे हैं डील की। बेनज़ीर साहबा का बयान कई है कि जी मैं जर्नैल से किसी डिक्टेटर के साथ कोई डील नहीं करूंगी, लेकिन इवेंचुअली आपने देखा कि सब लोग
لوگوں نے ڈیل کی, سب لوگوں کی ملاقاتیں بھی ہوئیں اور اس کے نتیجے کی وجہ سے بے نظیر واپس بھی آئیں. ٹھیک ہے طارق عظیم صاحب, اگر ہم طارق عزیز صاحب کی بات کر سکتے ہیں تو وہ پھر بزنس مین کا نام کیوں نہیں کوئی ڈسکلوز کرتا؟ میں جی جن کے نام آ رہے ہیں, اب چونکہ لوگ مانتے ہی نہیں ابھی تک پوری ڈیٹیلز, تو سوائے اس کے ایک دو صحافی جو ہیں امریکن جنہوں نے کتابیں لکھی ہیں انہوں نے پوری ڈیٹیل جو ہے میٹنگز کی اپنی کتابوں میں لکھا ہے, لیکن ہمارے لوگ تو آج تک بھی وہ باتیں بتانے کو سے قاصر ہیں. تھینک یو ویری مچ طارق عظیم صاحب فار بینگ ود اس ہیئر ٹوڈے. نیب کا چیئرمین جو ہے وہ پرائم منسٹر پریزیڈنٹ اور وہ ڈٹرمن کریں گے کہ کون ہے, تو اس وقت آپ لوگوں کے ساتھ کوئی انہوں نے صلاح مشورہ کیا؟ ابھی تو اس قانون کی جو ہے نوک پلک درست ہو رہی ہے جی. ونس دیٹ لا از فائنلائزڈ, اور وہ اس میں یہ ہے کہ پبلک ہیئرنگ بھی اس کی ہوگی, وہ کمیٹی سے گزرے گا اور جو نامنیٹ ہوگا اس طرح پریزیڈنٹ, پرائم منسٹر اور لیڈر آف اپوزیشن جس کو نامنیٹ کریں گے جوائنٹلی, اس کی پھر وہ پبلک ہیئرنگ ہوگی جس طرح امریکہ میں ہوتا ہے, اور اس کے بعد وہ اپروو ہوگا. تو دین اٹ ول ہیو, ہماری یہ خواہش ہے کہ وہ نیب جو ہے کمپلیٹلی انڈیپینڈنٹ ہو, ان کو فائنینشیل انڈیپینڈنس بھی ہو, اور ان کے اوپر کوئی ایگزیکٹو کا یا کسی اور برانچ کا یا کسی اور انسٹیٹیوشن جو ہے اس پہ اثر انداز نہ ہو سکے, تاکہ وہ انڈیپینڈنٹلی فیصلے کر سکیں. جس طرح سپریم کورٹ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, اسی طرح نیب کا ادارہ بھی جو ہے اکاؤنٹیبلٹی کا ادارہ بھی جو انڈیپینڈنٹ ہو. لیکن اس وقت تو جی بات ہو رہی ہے کہ ججز کا احتساب کرنے والا کوئی نہیں ہے, اور ججز کا بھی احتساب ہونا چاہیے, تو اس پہ آپ کا کیا موقف ہو؟ لیکن ججز کے پاس ایک فورم ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل, آئی تھنک اس کو اسٹرینگتھن کرنے کی ضرورت ہے کہ جو جج جو ہے استعفیٰ دے دیتا ہے اس کے وہ بھی جو ہے وہ اس کو معاف کر دیا جاتا ہے یا اس کے گناہ جو ہے وہ دھل جاتے ہیں. اس طرح نہیں ہونا چاہیے. جن ججز نے پاسٹ میں جو ہے مارشل لاء کے حق میں فیصلے دیے ہوئے ہیں, یا جن ججز نے جو ہے وہ قانون میں ترمیم کرنے کے جو ہے حق دیا, مشرف کو حق دیا اور 2 دفعہ مارشل لاء اس کا لگوایا, میرا خیال ہے ان کو قانون کے کٹہرے میں آنا چاہیے. ٹھیک ہے جی. اب مجھے ان دی اینڈ آپ یہ بتائیں کہ اس وقت آپ کو زرداری صاحب کی پوزیشن کیسے نظر آ رہی ہے؟ ڈو یو تھنک ہی از انڈر اینی سارٹ آف تھریٹ؟ بیکاز پاکستان میں مورل obligation پہ تو کوئی آج تک نہیں کیا. زرداری صاحب اور ان کے کولیگز نے یہ سکونڈر کیا ہے, یہ ساری گڈ ول جو ہے یہ ضائع کی ہے, اس کو سکونڈر کیا ہے, اور اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ زرداری صاحب کی جو ہے وہ مس فارچون نہیں بلکہ یہ ہمارے سسٹم کی بھی مس فارچون ہے. اگر جو کولیشن بنی تھی مارچ میں 2008 میں وہ چلتی رہتی, زرداری صاحب اپنے وعدوں پہ عمل کرتے, پہلے 2-3 مہینے 4 مہینے میں COD امپلیمنٹ کر دیتے, 17ویں ترمیم جو ہے تنسیخ ہو جاتی اس کی, اور ججز بحال ہو جاتے, میں سمجھتا ہوں کہ اتنی میسو گڈ ول زرداری صاحب کو جنہوں نے بھی دیا مشورہ دیا کہ بھئی ججز نہ بحال کرو, 17ویں ترمیم نہ بحال کرو, لیکن 9 سال کی جو ٹاکسک حکومت تھی اس کی مشرف کی, اس کو ڈی ٹاکسیفائی اسی طرح کیا جا سکتا تھا کہ اس کے تمام 4 چیزیں جو ہے نا امپلیمنٹ ہو جاتا, ہونے دیتا, تو ان ٹرو فارم اگر ہو جاتا تو ڈی ٹاکسیفائی ہو جاتا. لیکن زرداری صاحب ڈیسائیڈڈ, آئی ڈونٹ نو وائی, ٹو پرپیچویٹ whatever he had inherited from مشرف. اس سے یہ حالات لوگوں نے کہا بھئی تو کوئی تبدیلی کوئی نہیں آئی حالات. لیکن آپ کی لیڈرشپ has been very tolerant, اور ابھی تک وہ پرائم منسٹر صاحب سے مل کے اور میاں صاحب نے آگے بھی ان کو کوآپریشن کی ان کو کہا ہے کہ آپ کی لیڈرشپ کوآپریٹ کرے گی اور پارٹی کوآپریٹ کرے گی. تو جب وہ لوگ آپ کو اتنا زیادہ ہارڈ آ رہے ہیں آپ کے اوپر, اسپیشلی پنجاب میں آ چکے ہیں, تو اس ٹالرنس کی کیا وجہ؟ کیا فرق پڑتا ہے؟ انہوں نے اگر ہارڈ آگے پنجاب میں جو انہوں نے کچھ کیا, جن کے کہنے پہ کیا, انہوں نے کیا ڈیلیور کیا, ان کی کیا ابھی تک بہت ووکل ہیں آپ لوگوں کے خلاف. گورنر صاحب تو ابھی تک بہت فوکس, ان لوگوں کی اوقات ہی کوئی نہیں ہے, نہ ان کا سیاسی کوئی شجرہ نسب ہے, نہ کوئی ان کی بیک گراؤنڈ ہے, نہ کوئی ان کے پاس سیاسی پتہ ہے, نہ پولیٹیکل ایڈریس ہے. تو ایسے ایسے سیاسی لوگوں کو اگر زرداری صاحب نے اپنے ارد گرد رکھا ہوا ہے, تو کورٹس میں لوگ, بڑے لوگ جو ہے اس قسم کے لوگ رکھا کرتے تھے مذاق وغیرہ کے لیے جو ہے, تو وہ چلتا رہتا ہے. تو لیکن زرداری صاحب کو یہ لوگ نقصان پہنچا رہے ہیں. اگر انہوں نے ویسے مذاق کے لیے رکھنا ہے تو رکھیں ان کو, لیکن سیریس بزنس کے لیے جو ہے وہ سیریس لوگ پیپلز پارٹی میں بڑے بڑے عقل مند لوگ ہیں, اچھے لوگ ہیں, سیزنڈ لوگ ہیں, ادروائز تو کوئی ضرورت نہیں ہے ایسے لوگوں کی جو ہے. تھینک یو ویری مچ خالد صاحب فار بینگ ود اس ہیئر ٹوڈے.
नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट के फैसले, पीपल्स पार्टी के रद्द अमल और दीगर हवालों से आपने आज की गुफ्तगू सुनी। हालात का पॉलिटिकल एनार्की की तरफ बढ़ना मुल्क और कौम के लिए ख़तरनाक हो सकता है और किसी तामीर नतीजे पर पहुँचने का ज़रिया नहीं हो सकता। अगर आज़ाद अदलिया को कबूल किया गया है तो इंसाफ को भी खुले दिल से कबूल किया जाना चाहिए, लेकिन इंसाफ को इंसाफ के साथ सामने आने का मौका तो दिया जाए। अगर अदालतों ने इंसाफ ना किया तो कौम अदालतों का एहतसाब करने के लिए भी मौजूद है। इसके साथ मुझे और मेरी टीम को इजाज़त दीजिए। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।